अस्सलाम वालेकुम। ऑल आउट वर्ल्ड कप, हम सब मेट्रो वन न्यूज़ की वर्ल्ड कप के सिलसिले में ऑल इम्पॉर्टेंट ट्रांसमिशन नसीम राजपूत अपने तमाम व्यूवर से मुखातिब है। थैंक यू वेरी मच ऑल द स्पॉन्सर्स जो हमारे शो के साथ जुड़े हुए हैं। हमारे स्पॉन्सर जिनमें यूफोन 4G, डेल टेक्नोलॉजी, MNP, जबकि तीनों जैस कैश, तमाशा ओरिजिनल्स एंड द वंडरफुल कफीला रेस्टोरेंट। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का हमारे साथ जुड़ने का, और हम आपके साथ जुड़े हुए हैं। आप ज़ाहिर क्रिकेट में वर्ल्ड कप के बारे में जानना चाहते हैं तो हम भी कोशिश होती है कि आपको भी पूरा मौका दें। वो नंबर स्क्रीन पे बार बार आ रहा होता है, इस नंबर को पर आप कॉल करके हमारे शो का हिस्सा भी बन सकते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम कल बड़ा ही इंपॉर्टेंट मैच खेल रही है अगेंस्ट अफगानिस्तान। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैच है। पाकिस्तान की कैंपेन अगर मैं ये कहूँ कि इस मैच पे डिपेंड कर रही है तो बेजा ना होगा। लेकिन उससे पहले आज जो मैच खेला गया दो ऐसी टीमों के दरमियान कि जो अब तक वर्ल्ड कप में नाकाबिले शिकस्त थी, न्यूजीलैंड और इंडिया। आज वैसे ही मैच देखने को मिला, कहीं ना कहीं कुछ फाइट भी देखने को मिली, इंजॉय किया लोगों ने मैच को। लेकिन द वंडरफुल विराट कोहली, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो जिस अंदाज से रन चेस कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, आज अनफॉर्चुनेट था कि वो 95 पे आउट हो गए और सचिन तेंदुलकर का 49 ODI सेंचुरीज का रिकॉर्ड 5 रन से रह गया। आगे वैसे विराट कोहली जिस तरीके की बैटिंग कर रहे हैं, मेरे ख्याल है कि वो एक ऐसा रिकॉर्ड कायम करने के लिए जा सकते हैं कि जिसको बाद में फिर तोड़ना बहुत मुश्किल हो। जो उनकी फॉर्म है, जो उनकी फिटनेस है, जो उनकी इंटेंशन है इस खेल में, जैसी ज़रूरत है वैसे ही खेलूंगा। अगर छक्का मारना है तो मैं छक्का भी मार सकता हूँ, सिंगल लेना है मैं सिंगल भी ले सकता हूँ, डॉट बॉल खेलनी है मुझे डॉट बॉल का भी पता है। इतनी कमांड बैटर में बहुत कम होती है। और हम कंपेयर कर रहे होते हैं, हम इसलिए कहते हैं हमारा बाबर बहुत अच्छा है, लेकिन बाबर को अभी 6 साल हुए हैं। जब 15 साल खेल लेंगे ना तो कंपेयर कीजिएगा कि हाँ बाबर ने इंशाअल्लाह 50 ODI सेंचुरियाँ की, उस वक्त जाके कंपेयर होगा। अभी तो कंपेयर यही हो सकता है 3000 रन किसके तेज थे या 4000 रन तेज थे। तो कंडीशन भी देखनी चाहिए, कंडीशन का भी पता होना चाहिए कि किस कंडीशन के अंदर आपने रन स्कोर किए थे। बाबर का रिकॉर्ड बहुत ही ख़राब चल रहा है। दूसरी जानिब अगर मैं कोहली को देखता हूँ तो बहुत ही कंसिस्टेंट है। ये एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है कि जिन मैचेस में बाबर और कोहली साथ खेलें, बाबर की एवरेज 27 और कोहली की 87। इतना बड़ा फ़र्क, ये बहुत बड़ा फ़र्क है। बाबर को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। कल के मैच में अगर हम देखते हैं तो इंडिया की टीम आज जिस आसानी के साथ मैच जीती है, 4 विकेट से वो मैच जीत गए और ओवर्स भी बचा के गए 2 से ज़्यादा। तो ये एक बड़ी जीत होती है कि आप 2 ओवर, और फिर एक वक्त ऐसा भी था उनके 5 आउट हो गए थे जब सूर्य कुमार यादव आउट हुए थे, 100 रन तकरीबन चाहिए थे। मजाल है कि कोहली कोई पैनिक हो गए, मजाल है कि वो जडेजा ने जो बारी ली उनके साथ ज़बरदस्त किस्म की वो बहुत ही ज़बरदस्त 39 उन्होंने नॉट आउट रन किए 44 बॉल्स पे। जिम्मेदारी नीचे से इस तरह ली जाती है ऑलराउंडर की। ये नवाज, शादाब, हम कौन से ऑलराउंडर लेकर गए? कहीं तो कोई चले ऊपर से अगर नहीं हुआ तो नीचे से जिम्मेदारी। और फिर ऐसे वक्त में कि जब आपकी वर्ल्ड क्लास बॉलिंग परफॉर्म उस तरीके से नहीं कर पा रही जो आपसे एक्सपेक्टेशन लगी हुई थी बिफोर एशिया कप, तो बैटर्स की जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ गई है। बैटर्स को और ज़्यादा जो है वो अब मैदान में आके खेलना पड़ेगा, परफॉर्म करना पड़ेगा। पाकिस्तान क्रिकेट टीम कल बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच खेल रही है। हम कोई ऐसी चीज़ें डिस्कस करना नहीं चाहते अपने शो में, लेकिन कुछ ज़रा थोड़े से माहौल टीम के भी वहाँ पे कुछ हो जाते हैं। लेकिन जब ये खिलाड़ी इतने दूर रहते हैं तो ये बहुत नॉर्मल सी चीज़ है। बड़े बड़े माजी में किस्से रहे हैं, खिलाड़ियों की आपस में तकरार भी हो जाती है, कभी ज़ाहिर सब फिट भी हैं, घर से दूर भी हैं, टीम हार भी रही है तो कोई जज्बाती भी हो जाते हैं। तो इन इंसिडेंट को संभालने के लिए मैं कोई डिटेल में नहीं जा रहा। मेरे ख्याल है कि अगर जो लोग बैठे हुए इंडिया में, उन्हें पता होना चाहिए कि कराची में जो लोग बैठे हुए उन्हें भी सब पता है। हम पाकिस्तान की खातिर बहुत ज़्यादा बात नहीं करते, पाकिस्तान की कैंपेन चल रही है। लेकिन एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है जो इस वक्त बहुत शिद्दत से मिस कर रही है पाकिस्तान टीम के साथ, वो है तगड़ा मैनेजर। आपने एक ऐसा मैनेजर जो शेफ डी मिशन होता है आपके टूर का, आपने वो जो खिलाड़ियों के साथ सेल्फी बनवा के खुश होता है, जिसके लिए ये बहुत बड़ा एजाज़ है कि उसके साथ बाबर आजम खड़ा हुआ है, आपने वो मैनेजर, एक यंग एंड एक साफ़ी आपने मैनेजर भेज दिया। और हमारे साथ भी बैठे हैं तो वो बात नहीं कर सकते, इतनी नॉलेज है। आपने कैसे भेज दिया? आपको कह दिया होगा टीम के खिलाड़ियों ने कि हम संभाल लेंगे, आपने कहा कि कोई
جب کوئی بردوار مینیجر ٹیم میں ہوتا ہے تو فرق پڑتا ہے کھلاڑیوں کو کنٹرول کرنے میں. ایسا نہیں تھا کہ ماضی میں انڈیا کے ٹور ہوئے یا ٹیم ورلڈ کپ کھیلنے کے لیے گئی تھی تو ہم نے اٹھا کے کوئی چلتا ہوا آدمی بھیج دیا ہو, ایسی کہ کوئی ایک نارمل پروفائل کا آدمی بھیج دیا ہو. یہ ہائی پروفائل لوگوں کا کام ہوتا ہے. انڈیا کا ٹور ہو گیا, ورلڈ کپ ہو گیا, اب ہم نے بڑے بڑے بیوروکریٹس کو جاتے ہوئے دیکھا ہے. کرنل نوید اکرم چیمہ کمال جو تھے, شہریار خان جیسا نام جایا کرتا تھا, یاور سعید جایا کرتے تھے, یا اس سے پہلے چلا جاؤں تو عبدالحفیظ کاردار جایا کرتے تھے. بڑے ایونٹس کے اندر ایک ایسا مینیجر ہوتا تھا جو تمام چیزوں کو مینیج کرے. آپ نے وہ کھلنڈرے نوجوان بھیج دیے ہیں وہاں پہ. کرکٹ بورڈ سلام ہے آپ کو, سلام ہے. خیر یہ چیزیں چھپیں گی تو کچھ بھی نہیں, سبھی آتی چلی جائیں گی منظر عام پہ, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ہم فی الحال نہیں بات کرنا چاہتے. ہمیں پتہ ہے کل کا میچ کتنا امپورٹنٹ ہے. چدمبرم اسٹیڈیم میں 3 میچ ہو چکے ہیں. آپ کو یاد ہوگا آسٹریلیا اور انڈیا کا میچ ہوا تھا, 190 رنز اسکور کیے تھے سم تھنگ اراؤنڈ. آسٹریلیا نے 3 آؤٹ کر لیے تھے انہوں نے 2 رن پہ. وراٹ کوہلی کا ہاتھوں کا کیچ چھوٹ گیا تھا جس کے بعد وہ رنز بنانے میں کامیاب ہو گئے تھے. بالکل ڈالی کیچ جیسا اسامہ نے چھوڑا تھا اس دن مچل مارش نے چھوڑا تھا. تو یہ ایک ٹریکی پچ ہے, یہاں پہ اسپنرز کا بہت امپورٹنٹ رول ہوگا. کیا پاکستان اتنی حوصلہ کرے گا کہ 3 اسپنرز کے ساتھ میدان میں جائے, اسامہ, نواز اور شاداب, ایک فاسٹ بالر کم کرنے کی ہمت کریں گے؟ لیکن یہاں پہ کہا ٹریکی پچ ہے, کہیں نہ کہیں فاسٹ سیمرز کو بھی سپورٹ کر رہی ہوتی ہے. وکٹس ہم نے لیتے ہوئے دیکھا فاسٹ بالر کا, تو بڑا انٹرسٹنگ میچ ہوگا. افغانستان کی ٹیم اسی گراؤنڈ پہ نیوزی لینڈ سے میچ ہار چکی ہے پچھلا, اور وہ کافی دن سے یہاں پر موجود ہے. پاکستان کرکٹ ٹیم نے آج پریکٹس سیشن کیا, وہ کل یہاں پر پہنچی ہے. میچ پر بات کریں گے, آج کے میچ پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ گفتگو کے لیے موجود ہیں پاکستان کے فارمر فرسٹ کلاس کرکٹر, اپنے وقت کے زبردست کرکٹ ایڈمنسٹریٹر بھی رہے, کپتان بھی رہے, کئی کھلاڑیوں کو گروم بھی کیا انہوں نے, اور آئی بڑی زبردست ہے ان کی آئی انڈیا میں بھی بڑی زبردست ہے. شعیب حبیب بھائی, تھینک یو ویری مچ. شعیب بھائی بہت بہت شکریہ نسیم, آپ کا بہت بہت. آپ سے کہ انڈیا میں میرا کوئی بھی نہیں ہے. نہیں, انڈیا میں رضوان تو ہے نا سر. میں 1 منٹ آتا ہوں نا, آپ سے ڈیٹیل میں بات ہوگی. اس وقت دوسرے ہمارے ساتھ امریکہ میں موجود ہیں پاکستان کے فارمر فرسٹ کلاس کرکٹر, ورلڈ ریکارڈ 350 رنز فرسٹ کلاس کرکٹ کے فائنل میں ہمارے زبردست اینالسٹ ہیں راشد اسرار بھائی, جبکہ ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے. بہت ہی خدمت کر رہے ہیں اس وقت پاکستان میں گردوں کے سلسلے میں. چیئرمین رحمان فاؤنڈیشن, کئی پورے ملک میں ان کے فری ڈائلیسس سینٹر چل رہے ہیں. خود بھی بڑے زبردست ہربلسٹ ہیں. ڈاکٹر وقار احمد نیاز صاحب, تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. لیکن کوہلی کی اننگ ہم نے دیکھی بڑی زبردست تھی. راشد بھائی, ہم نے یہ بھی دیکھا کہ روہت شرما بہت کمال کھیلے, لیکن جو بالنگ آج ایک ایسے بالر نے آ کر کی کہ جنہیں اب تک موقع ہی نہیں ملا تھا. محمد شمی کو موقع ملا اور محمد شمی آج مین آف دی میچ بن گئے, آج پلیئر آف دی میچ بن گئے. وہ پلیئر کے جو اب تک صرف باہر بیٹھا ہوا تھا وہ آج مین آف دی میچ بنا. 5 آؤٹ کیے انہوں نے, 54 رنز دے کے. راشد بھائی, اس کو کہتے ہیں بیک اپ. ایک وسیم جونیئر آپ لے کر گئے, ایک اپنا بیک اپ ہم لے کر گئے. بالکل صحیح کیا آپ نے, صحیح فرمایا. آج جو ہے انڈیا نے نیوزی لینڈ کو 4 وکٹ سے ہرایا, جبکہ نیوزی لینڈ نے کافی کم سکور کیا, 273, which was not enough for India to make. لیکن ایک وقت میں بڑی اسٹرانگ پوزیشن میں تھے وہ, کافی خاصے رنز تھے ان کے. جب ان کی 5ویں وکٹ گری ہے, 4تھی وکٹ گری تھی, اس وقت بھی اچھی پوزیشن میں تھے. 36 اوور میں وہ 205 رن کر چکے تھے, ان کے پاس 14 اوور تھے. تو وہاں جو روکا ہے شمی نے اور انڈین بالرز نے, وہ بڑی زبردست بالنگ رہی. زبردست بالنگ. شامی مین آف دا میچ بھی رہے اور 5 وکٹ لی, جبکہ وہ ابھی کوئی میچ کھیلے نہیں ہے. اور ان کا دیکھیں, ان کا جیسے آپ نے کہا بیک اپ انڈیا کا, میں تو شروع سے یہی کہہ رہا ہوں کہ انڈیا پلیئر وائز جو ہے نا, ہر طرح سے اوپننگ بیٹسمین, آپ بالر لے لیں, اسپنر لے لیں, فیلڈنگ لے لیں, سب ٹاپ کلاس ان کی ہے. کوہلی نے جو 8 اننگ کھیلی ہے آپ کے سامنے ہی ہے, وہ بھی پوری ٹیم کو لے کر چلتے ہیں. روہت کا زبردست سٹارٹ, اس نے 4 چھکے مارے آج شروع میں, جو پہلے 10 اوور میں جو پاور پلے کا استعمال کیا ہے, جو کہ ہم بالکل نہیں کر پا رہے ہیں. تو ہم نے اس ورلڈ کپ میں کوئی چھکا نہیں مارا ہے. یہ آپ کی نالج میں اضافہ کر دوں تو آپ کی نالج میں ایک اضافہ کر دوں, سب سے زیادہ چھکے بھی ہمارے بالر نے کھائے ہیں, کسی ایک بالر نے کھائے ہیں, وہ حارث رؤوف ہے جو 11 چھکے کھا چکے ہیں. ہم نے نہیں مارا لیکن کھا تو رہے نا سر. جی, اور یہ تو
इंडिया ने मैच जिताया है, ये आप देख लें, पॉइंट्स टेबल पर सबसे टॉप पर चले गए हैं। और पहले भी मैंने जो प्रेडिक्शन की थी, शुरू से कर रहा हूँ कि ये 3 टीम ऑलमोस्ट, इंडिया, साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड, ये 3 ऑलरेडी सेमीफाइनल। पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान तो वैसे मैंने कहा है ना 5 या 6 आएगी। मैंने कहा चेक कर लूं, याद है ना, शुएब भाई बड़े गौर से सुनने जा रहे थे ये बात। बहुत बहुत अच्छी तरह याद है। अब कुछ अगर ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अच्छा कर लेते तो कुछ बेहतर। शुएब भाई तो कह रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया से हारने के बाद भी पाकिस्तान सेमीफाइनल खेलेगा, डंके की चोट पे खेलेगा इंशाल्लाह। हम भी कहते हैं इंशाल्लाह खेलेगा, इंशाल्लाह खेलेगा। लेकिन मैं पूछता हूँ कैसे खेलेगा, वो जरा बताने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है। ठीक बताए ना। हाँ बिल्कुल शुएब भाई, आज की जो बैटिंग है, देखिए टीम इस वक्त इतनी साउंड हुई हुई है इंडिया के। धर्मशाला में मैच था, हिल स्टेशन पे, वहाँ उन्होंने स्पिनर कम किया, उन्होंने अपने फास्ट बॉलर को शामिल किया। आज वो फास्ट बॉलर मैन ऑफ द मैच बन गया, उसने 5 आउट कर दिए। ऐसा नहीं था, उनके जसप्रीत बुमराह और सिराज ने भी अपने ओवर्स में शुएब भाई 45-45 ही रन दिए। लेकिन बॉलर वेट कर रहा था, ये उसामा वेट करता हुआ नहीं लगा, वो तो वैसे ही कैच ड्रॉप कर दिया उसने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें आज फिर विराट कोहली ने कमाल बैटिंग। मैंने एक गज़ल देखी, बड़ा उस गज़ल को बड़ा एंजॉय करा। एक और अच्छी नहीं याद हो गई या तो सुना दें? कौन सी गज़ल? मतलब ये क्रिकेट की गज़ल। अच्छा, है, क्रिकेट की गज़ल। और फिर बड़ा अच्छा मैच जीता इसने, इंडिया ने। दूसरे जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी ना, जैसे ये कह रहे हैं कि रन्स कम करें, मैं कह रहा हूँ आज इंडिया की बॉलिंग भी अच्छी करी है, इंडिया ने बैटिंग भी अच्छी करी है। आपने अभी बड़ी अच्छी बात बोली थी, एक स्टेज पे 5 आउट हो गए थे लेकिन कोई पैनिक नहीं हुए। लेकिन आज इंडिया की फील्डिंग बहुत बिल्कुल में आ रहा था। अच्छा पॉइंट आपका। और 2 या 3 कैच छूटे, अगर वो 2 या 3 कैच हो जाते ना तो मैं समझता हूँ कि न्यूजीलैंड इतने रन्स भी नहीं करता, इतने भी रन्स नहीं करता। अब आ जाते हैं पाकिस्तान की टीम पे। देखें नहीं, थोड़ा सा उनका बैकअप भी हमें बताइएगा। आज ये जो 2 टीम, इंडिया एक कंप्लीट टीम है, एक पूरा पैकेज है। उनके कितने बैकअप है, जिसका भी नाम ले दोगे वो सही बात कह रहे हैं। अश्विन बैठे हुए हैं वहाँ पे। मैंने कल भी, और फिर मैंने कल भी क्या बोला था कि न्यूजीलैंड और ये आपकी इंडिया तो ये अपनी पीक फॉर्म पे हैं, तो इनके लिए कहना तो इतनी, अब जो हम जो अभी इसको हम ये कह सकते हैं उनकी क्रिकेट में अभी हमने डिस्कस नहीं करा है। न्यूजीलैंड के जो एक प्लेयर ने, डैरेल मिचेल, हाँ मिचेल, कमाल बैटिंग। मैं भी आता, मैं वो ये सवाल भी करता, लेकिन वो ज़ाहिर कल हमारा भी मैच है, उसमें भी हम डैरेल मिचेल वेरी वेल प्लेड। हमारी अब फिक्रें अपनी लगी हुई हैं कि हम क्या करेंगे, सबसे ज़्यादा तो हमें यही फिक्र है। कल ट्रिकी पिच पे मैच हो रहा है आपका, वो एक थोड़ी सी मुख्तलिफ पिच है चेन्नई की, कि जहाँ पाकिस्तान क्रिकेट टीम खेलने के लिए जा रही है। एक डिफरेंट सूरत हाल है। आज शाहीन शाह अफरीदी ने ये बात कही कि हमें अपनी पिछली दोनों गलतियों का इल्म है और हमने उससे जो है वो सीखा है और मुख्तलिफ टीम दिखाई देगी। आज तक हम अफगानिस्तान से हारे नहीं है, लेकिन कल का मैच कितनी प्रेशर कंडीशन में पाकिस्तान टीम खेलने जा रही है? देखिए मेरी पूरे कौम से रिक्वेस्ट है। देखिए ये हमारी इस वक्त जो कौम की हालत है, हम बड़ी मायूसी में और खौफ के कहते हैं ना दंदल में फंसे हुए हैं। तो मेरे ख्याल में आज के दिन ये जो हमारे अब जितने भी मैच हैं हमारे, हमें खौफ का डिस्कशन भी नहीं करना चाहिए कि यूं हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। हमें मतलब हम हैं अच्छे, अगर अच्छे नहीं हैं तो हम मज़ीद अच्छा खेलें। हमारे में जो खामियां हैं हम उनको दूर करें। ये जो हम एकदम खौफ पैदा कर देते हैं ना कि पिच ऐसी है, ट्रिकी है, वाज देने का नहीं कहा। देखिए मैं वाज देने का नहीं कहा, मैंने कहा आप कंडीशन बताएं सर। नहीं देखो नसीम, अगर तुम इस तरफ आओगे मुझे नहीं वाज क्या, मैं आपको नहीं, तो आप ये वाली कि कौम जो है वो कौम बेचारी दुआ कर रही है, मुसल्ले से नहीं उठ रही है सर। नहीं तो ये खौफ से, जो किस बात का खौफ है? आज तक कम से वनडे में जीती है ये अफगानिस्तान। हम आप अपनी, मैंने कहा सर 2 मैच हार के आ रहे हैं, प्रेशर हो, क्यों लेके जाते हैं? कोई प्रेशर हो, जनरल बात कर रहा हूँ। अब शुएब भाई की बात सही है कि भाई इनको हराएं, आप आज तक हारे नहीं। और आप में जो खामी है उसको दूर करें। मिसाल के तौर पे जैसे बाबर है, बाबर की क्लास है, बाबर ने अभी तक रन्स नहीं करे, बाबर पे आप जिम्मेदारी दें कि बाबर यार आप रन्स करें, यही मैच है, इन्हीं मैचों में रन्स करेंगे तो आप बाबर आजम बनेंगे या फक्र आजम बनेंगे या फक्र पाकिस्तान बनेंगे। तो इस किस्म की बात करें। ये क्या अभी तक हमें कहाँ हराया उसने?
افغانستان نے. سر ہم ایک دم خوف سے اسٹارٹ ہو جاتے ہیں کہ سر دیکھیں نا 2019 ورلڈ کپ میں بھی بچ گئے تھے, آپ مانے تو صحیح. یار نسیم کل بھی ہم نے دیکھیں, کل میں اچھائی کی بات کر رہا تھا, آپ خوش تھے. اب میں حقیقت پہ آؤں گا تو پھر آپ ناراض ہو جائیں گے. نہیں, آپ حقیقت پہ ہیں. ہاں میں حقیقت پہ آ رہا ہوں نا. اب میں یہ کہہ رہا ہوں ہم آپ جیتیں گے. اب میں یہ حقیقت پہ یہ آ رہا ہوں کہ بھائی اگر آپ میں جو خامیاں آپ وہ ڈسکس کریں, آپ وہ چیز بتائیں. ٹرکی پچ, یہ پچ, ان کے اسپنر اچھے, ان کے یہ تو یار جو ورلڈ کپ کھیلنے آئی ہے وہ ساری ٹیمیں اچھی ہیں. نہیں تو سر آپ اسٹریٹجی پہ بات کریں نا. نہیں میں آپ صرف ایسا لگ رہا ہے مجھے کہ بس قوم کو دعاؤں میں لگا کے رکھے ہوئے. ہاں قوم کی دعا سے آپ بتائیں, ہماری قوم میں بھی دو قسم کے لوگ ہیں. ایک ٹیم کو اپنی سگی سمجھتے ہیں, دوسرے اس کو سوتیلا سمجھتے ہیں. دشمن کوئی نہیں ہے. کچھ خوف کے نظریے سے جاتے ہیں, کوئی کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اچھی ایڈوائس کی طرف. آپ میں ایک منٹ نسیم ایک سر آپ ایک منٹ رک جائیں. سر تو اور کیا ہم لوگ چلے آتے ہیں, پھر آپ چلے جائیں. تقریر آپ کی نہیں, ابھی آپ نے بولا آپ کا رضوان تو انڈیا میں. وہ بھائی رضوان نہیں, میری پوری ٹیم انڈیا میں. اور دوسری آپ کو نہیں بتایا آج کیا ہوا ہے؟ میں پوچھتا بھی نہیں ہوں یا آپ پوچھتے ہیں. مجھے تو کل ایسا لگا تھا کہ شاید آپ کو میں آپ سے پتہ ہی نہیں ہوتا. ہاں کل مجھے محسوس ہوا کہ شاید آپ کو بمبئی یا وہاں سے جو کہاں کا نام لیتے ہیں آپ, دبئی سے فون آیا. جب میں نے بولا انڈیا جیتے گا تو ہم نے تو آپ سے پوچھا بھی نہیں تھا. آپ نے خود کہا نہیں سری لنکا یہ جیتے گا نیوزی لینڈ. میں نے بولا سر, میں نے دیکھا نا بھائی آپ کی اس سے کیا پتا چلا کہ آپ نے جو ٹیم بتائی وہ جیتی. میرے تعلقات یعنی آپ جیسے نہیں ہیں. دوسرے لفظوں میں یہ سمجھوں آپ تو جو آپ کے تو بہترین جا رہے ہیں. میرے اللہ سے میرے کہنے کا سر میں تو ناکام ہو گیا. میرے کوئی تعلقات نہیں گئی ہیں. بات ناکامی کی ہے وہی نہیں رہی. بات یہ ہو رہی ہے کہ ہم نے تو آپ سے پوچھا بھی نہیں تھا. اچھا بلکہ آپ نے سر ہم نے بولا تھا نہیں, بلکہ آپ نے مجھ سے بولا تھا کہ یار ہم آپ سے سیکھنے کے علاوہ پھر میرے اوپر آ گئے تھے. جی اچھا چلیں ڈاکٹر صاحب تھوڑا سا بتائیں. شاہین شاہ افریدی کہہ رہے ہیں کل کم بیک کریں گے. 2 میچ جیتے 2 ہار گئے. ایسا نہیں ہے کہ ہم ورلڈ کپ کی کنٹینشن سے باہر ہوئے, لیکن بہت ہی کروشل میچ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بالکل ایگری کروں گا. اور جیسے یہ کہہ رہے ہیں ہم جیسے سوچیں گے اچھا سوچنا چاہیے. پاکستان میچ جیتے گا اور بڑا اچھا جیتے گا انشاءاللہ. اور میں سمجھتا ہوں جو میری اپنی ایک جو اندازہ کہہ لیں, گھبرائیے گا نہیں, دل میں وہ میں ایسے کہہ رہا ہوں کہ بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ ہم آگے بھی آئیں گے. ہم سیمی فائنل کی دور سے باہر نہیں ہیں انشاءاللہ. ہم بہت اچھا جیتیں گے. اس کی وجہ یہ کہ آسٹریلیا جو 2 میچ ہارا ہے نا, ہم بھی 2 ہارے ہیں. نہیں یہ جیسے ابھی انہوں نے بولا نا کہ آپ ان سے گھبرائیے گا نہیں. میں نے جیسے بولا نا پاکستان ٹاپ 4 میں آئے گا, تو یہ لوگ تو مجھے بھی خوف زدہ کر رہے ہیں کہ دیکھیں یار یاد رکھیے گا. خوف پکڑنا شروع کر دیا نہیں یار, پہلے سے سیف ہو جائیں آپ. نسیم راجپوت میں ارے انشاءاللہ میں نے بولا نا لوگوں کے اوپینین چینج ہوں گے. میں اللہ کا شکر ہے 5 وقت سجدے میں ہوتا ہوں, 5 وقت کی نماز پڑھتا ہوں. یہ داڑھی میں نے کوئی دکھانے کے لیے نہیں رکھی ہے. جو موکل کی بات کرتے ہیں یا میرے تار ملاتے ہیں وہ میرے اللہ سے ہے. کیا بات نسیم بھائی, بات یہ ہے کہ ابھی جیسا معاشرہ سوچ رہا ہوتا ہے نا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جیسا بندہ میرے سے گماں کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسے ہی معاملہ کر دیتا ہوں. 20-25 چینل ہیں پاکستان کے سپورٹس کے, یعنی سپورٹس کے تو کم ہیں, باقی چینل نے بھی شروع کر دیا ہے یہ والا ورلڈ کپ کی وجہ سے. کتنے چینل ہیں جو فضا یہ چینل والے بنائیں گے نا, جو ہم بنائیں گے یہاں بیٹھ کے, جو میں بناؤں گا, جو آپ بنائیں گے, جو ہمارے لوگ بنائیں گے, وہی ہونا شروع ہو جائے گا. ایسے ہی ہے. اور اگر ہم اچھا سوچیں گے ہماری ٹیم بہت اچھی ہے. بالکل بڑی ٹیموں سے آ رہے ہیں, بڑی ٹیموں سے وہ بڑی ٹیمیں ماننا چاہیے. اور لیکن میں سمجھتا ہوں ابھی بہت آگے ہے ہماری کرکٹ. انشاءاللہ ہم کل بھی میچ جیتیں گے, اگلے میچ بھی جیتیں گے, اور انشاءاللہ ہم آگے ضرور جائیں گے. اور یہاں پہ میں ضرور کہنا چاہوں گا ایک بات جو بڑی آپ نے اہم کی, مینیجر کی, جو مجھے لگا کل میں اپنی ٹیم کے ساتھ لاہور میں پنجاب یونیورسٹی میں یہاں میں چلیں مینیجر پہ ڈسکس ہو رہا, میں اس سے اختلاف کرتا ہوں. انہوں نے 3-4 جو مینیجروں کے نام لیے, قرآن شریف کس مینیجر کے ہوتے ہوئے اٹھائے گئے, ٹیم میں رفت کن مینیجروں کے ہوتے ہوئے آئی, وہ ذوالقرنین لڑکا انتخاب عالم کے ہوتے وہ چلے. ایک بردوار آدمی چاہیے جو سنبھال لے. ہاں وہ آپ کی بات بالکل, بہت ساری چیزیں آپ اس کو نہ گئے. یہ ہر دور میں نے کیا بولا, یہ نارمل سی چیز ہے. 70 سے میں یہ چیز فالو کر رہا ہوں. ہمیشہ اسکینڈل آئے, ہمیشہ اسکینڈل آئے. سر آپ ایک کام کریں, آپ ہی بات کر لیں, پھر ہم چلے جاتے ہیں. چلے جائیے آپ بالکل بھی جو ہے نا, آپ کسی کو دوسرے
کو तो सुने ना, तो आप आपसे मुझे किसी ने बोलने बात देते की, हैं? ये इन्होंने आपका नाम नहीं, लिया, आपसे आप सवाल ये किया, आप ये क्यों नहीं नहीं तो बोलते? आप दूसरे को बात करने दें, मैं नहीं, तो मैं उनको, उनकी मेरे बात गेस्ट करके नहीं आएंगे आपकी वजह से, कौन से क्योंकि गेस्ट? आप ही खामोश बैठे हुए हैं। हाँ, तो आप मुझे बोलने एक ब्रेक लीजिए यार। लीजिए। ऑल आउट वर्ल्ड कप हम सब एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। कल पाकिस्तान क्रिकेट टीम बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच खेल रही है अफगानिस्तान के खिलाफ, और हमारे साथ डॉक्टर वकार अहमद नियाज साहब। डॉक्टर साहब, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, लास्ट वर्ल्ड कप मुझे याद है रोहित शर्मा ने 5 सेंचुरियाँ स्कोर की थी। इस वर्ल्ड कप में रोहित की फॉर्म देखें, कोहली की फॉर्म देखें, हम क्यों कंपेयर कर रहे हैं, हमें क्यों फिक्र लगी हुई है? हम अपने बाबर के रन्स देखते हैं। बाबर ने, अगर मैं 4 मेगा इवेंट की बात कर रहा हूँ सर, मैं सिर्फ इस एक मेगा इवेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, 21 मैच, 482 रन, 513 गेंदें उन्होंने खेली, सिर्फ 4 छक्के उनके 21 मैचों में थे। मैं छक्के भी छोड़ देता हूँ, उनके 51 4 अच्छे हैं, वो ज़्यादा बेहतर हैं। 93 एवरेज, लेकिन सर 22 की एवरेज ओडीआई में, 22 की एवरेज से आप मेगा इवेंट में रन्स कर रहे हो, उसमें कई आपके बड़े स्कोर भी होंगे। ये कैसे समझ में नहीं आता कि सर ये परफॉर्मेंस जो है ना, ये डराती है। अगर मैं आपको कहूँ ना, हमें इंशाल्लाह पाकिस्तान जीतेगा, हम जब अपनी परफॉर्मेंस देख रहे होते हैं, कल के मैच में, परसों जो ऑस्ट्रेलिया के मैच था, आपके ओपनर्स का स्टैंड चले थोड़ा सा स्लो होगा, लेकिन ऐसा स्टैंड था कि आपको प्लेटफॉर्म मिल गया था। अब सब चीज़ें पाकिस्तान के हक में जा रही थी, कंडीशन, ग्राउंड छोटा, आप वहाँ भी रन नहीं कर सके। तो फिक्र, ये मेन फिक्र है। आपने बिल्कुल सही कहा। मैं समझता हूँ कि ज़रूरत है इस वक्त, और हमें अच्छा खेलने की ज़रूरत है, ख़ास तौर पर एवरेज को देखा जाए। मैंने एक चीज़ नोट की है कि जैसे ही कोई बच्चा अच्छा खेल रहा होता है ना, तो वो मैंने देखा है जब प्रेशर में आके खेलते हैं ना, बेशक बाबर आजम है, कोई भी है, हालांकि जब उनको आगे खेलना चाहिए था उस तरह नहीं खेल पाए। लेकिन मैंने एक देखा है कि जब ये होता है ना कि यार ये बंदा वापस आए और मैं जाऊँ, बेशक वो इफ्तिखार हो, मैं नाम कोई भी खिलाड़ी हो, मैंने देखा कि जो कल मैच आ रहा है बड़ा अच्छा हम जीत सकते थे। अभी एक छक्का लगाया इफ्तिखार ने, उसके बाद उसने सिंगल ली और उसने फिर ऐसे किया है ये कि भी मैं समझदार हूँ, मैं जानता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ। मैं वो अपनी तरफ से, हर बंदा कोहली बनने के चक्करों में होता है कि अभी मैं क्या कर सकता हूँ। हमें ये सीखना है, और जब हम इस तरफ आते हैं ना तो मैंने देखा नुकसान हो जाता है। कि जब मैंने उसी टाइम कहा, मैं देख रहा था मैच, मैंने कहा देखा अभी आउट हो जाएगा, इसने बड़ी गलत हरकत की है, अपने आप को बताना चाह रहा है कि मैं बहुत बड़ा हिटर हूँ या बहुत समझदार हूँ। अच्छा आज मैच देख लें, नहीं हो, आज देख लें कुछ 5 आउट होने के बावजूद भी किस तरह आराम से खेल रहे हैं वो खिलाड़ी, मैच विन किया है। बहरहाल अगर हम मैच की बात करें तो कल हम क्यों जीतेंगे इंशाल्लाह, उसकी वजह बता देता हूँ कि हमारी रेजिज अफगानियों के वैसे खिलाफ हैं, हमारी सभी की रेजिज पाकिस्तान के 99% लोग पसंद नहीं कर रहे, उनके बिहेवियर के बिना पे, उनके रवैया जो है राइवलरी बन गई है। और देखें, जो मैंने बात की थी ट्रिकी पिच, ये आज सबसे बड़ी जो वेबसाइट है, मैं उसकी स्टोरी पढ़ रहा था, उसके ऊपर था कि ये ट्रिकी पिच है। 3 मैच हो चुके हैं, तीनों मुख्तलिफ हुए यहाँ पर, तीनों दफ़ा, इसलिए उसको ट्रिकी करार दिया गया था। तो मैं इस वजह से कहा था ये स्पिनर्स के लिए थोड़ी सी साजगार है, लेकिन न्यूजीलैंड ने इन स्पिनर्स के खिलाफ, अफगान स्पिनर्स के खिलाफ खुल के रन्स किए। देखिए आज न्यूजीलैंड ने जो सबसे ज़्यादा रन स्कोर किए वो कुलदीप यादव के खिलाफ किए, ऐसे ही 73 रन स्कोर किए। माइंडसेट बताता है उनका कि जो सबसे बड़ा बॉलर है उसको सबसे पहले जो है ना वो आपने अटैक करना है। ये टीमों का माइंडसेट है, हमारा वो माइंडसेट नहीं लग रहा। ये बजा फरमा रहे हैं। मैं समझता हूँ बहरहाल हमें जो अभी करना के चाहिए ताकि कल के मैच के लिए, अब करना तो खुद टीम नहीं है, जो हमारे ऊपर हैं, टीम के मैनेजर हैं, बाकी लोग हैं, 3 स्पिनर खिलाने चाहिए मेरे हिसाब से। जो गलत भेजे थे मेरे हिसाब से, बड़ा वही मैं माजरत चाहता हूँ। उसकी वजह ये है कि मैंने देखा है ड्रेसिंग रूम में जाके, ड्रेसिंग रूम में जाके, मेरी अपनी टीम है, मैं कल देख रहा ड्रेसिंग रूम में होता क्या यार, क्या सोच रहे हैं। वो लड़का कोशिश कर रहा है कि ये किस तरह आउट हो और मैं जाऊँ। मैंने कहा तुम क्या कर रहे हो बाहर बैठ के, खेलने तो टीम को, उसने जिता के आना मैच। तुम सोच रहे मैं जाऊँ, मैं 2-4 छक्के लगाऊं, मैं मैन ऑफ द मैच बनूं, मैं पैसे लूं, यानी कि जहां भी नाम होते हैं, टीम इंपॉर्टेंट है सबसे ज्यादा। बिल्कुल सही बात है राशिद भाई, टीम इंपॉर्टेंट है। कल टीम किस तरीके से आपकी गियर अप होगी, किस तरीके से आपकी टीम जो है वो अपने पैरों पे सही मायनों में खड़ी हुई दिखाई देगी। देखिए हम पैचेस के अंदर ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी पैरों पे खड़े हुए दिखाई दिए, ऐसा नहीं था कि हम बिल्कुल ही नहीं दिखाई दिए। जब हमने लास्ट में उनको रिस्ट्रिक्ट किया था 368 तक, वहाँ हम अपने पैरों पे खड़े हुए दिखाई दिए, हमारी ओपनिंग पार्टनरशिप पैरों पे खड़े हुए दिखाई दिए। लेकिन पैचेस में ये टीम कंसिस्टेंट खड़ी नहीं हो पा रही है।
बिल्कुल, ये आपने सही कहा. हमारा जो मेन प्रॉब्लम ये हो रहा है, हमारे में कंसिस्टेंसी नहीं है. हम बिल्कुल, हमारी बॉडी लैंग्वेज, माइंडसेट, हमारा स्किल है हमारे प्लेयर्स में. जैसे बाबर हैं, वर्ल्ड क्लास बैट्समैन है, मगर आप वो यूटिलाइज तो करें ना. प्रॉपर टाइम है, आपकी जरूरत है इस वक्त पाकिस्तान को. हमारा देखें लास्ट मैच में कितना अच्छा स्टार्ट हुआ 136 का, मगर उसके बाद वो अब्दुल्ला शफी ने भी गलत शॉट खेला, जिसकी वजह से हम पीछे चले गए. बाबर ने भी अपेस शॉट खेला, जो कि एक वर्ल्ड क्लास प्लेयर है. तो आज कोहली की इनिंग देखें, 1-1, 2-2 कर जहां मौका मिला चौका लगाया और अपना टीम को जिताया. आखिरी में जडेजा ने जबरदस्त बैटिंग की. तो हमें पूरे टीम को लेकर चलना पड़ेगा. जब तक हम टीम को लेकर नहीं चलेंगे तो हम फिर काफी टफ मैच है कल. ये आप इजी मत समझें, जहाँ स्पिनर भी आउट कर रहे हैं और फास्ट बॉलर भी है विकेट पर. तो हमें खास तौर पर बाबर आजम को मैं कहता हूँ कि इनकी दुआएं भी हमारे साथ हैं और इनको कल सेंचुरी बनाएं तो पाकिस्तान को कुछ काफी चांसेस है मैच जीतने की. 12 जहां हमारी बॉलिंग का ताल्लुक है, हमारी बॉलिंग बिल्कुल नहीं चल रही है. नवाज को ड्रॉप कर आपको चाहिए शादाब को इंक्लूड करें, क्योंकि 2 लेग स्पिनर जाएंगे तो ज्यादा बेहतर हम परफॉर्म कर सकेंगे, क्योंकि नवाज बिल्कुल चल नहीं ये वैसे पॉइंट अच्छा है. मुजम्मिल भाई आ गए हमें, मुजम्मिल अतर भाई हमारे मूलर एंड फेब्स के बिजनेस यूनिट हेड, 2 गवर्नर्स के आईटी के माशाल्लाह जो है वो इस वक्त मुशीर हैं. मुजम्मिल भाई सलाम करते हैं आपको. मुजम्मिल भाई ट्रिकी पिच कह रहे हैं कल के अफगानिस्तान के खिलाफ मैच में, तो 3 स्पिनर्स के साथ भी जा सकते हैं जो राशिद भाई ने अभी बात की. मेरा ख्याल ये कि जो अगर जैसे पिच की कंडीशन राशिद भाई बता रहे हैं उसके हिसाब से तो डेफिनेटली हमें 3 स्पिनर्स के साथ जाना ज़्यादा बेहतर रहेगा. अब सूरत हाल क्या होती है, अफगानिस्तान डेफिनेटली पीछे जो उनके मैचेस की हालात रहे हैं वो सबके सामने ही हैं, लेकिन पाकिस्तान ने जो कुछ किया है इंडिया के मैच में, ऑस्ट्रेलिया के मैच में, उसके बाद कोई भी प्रेडिक्शन इस मैच के बारे में की जा सकती है. और ये मैच जो है वो हमारे लिए, मैं समझता ही हूँ कि ये बड़ा ही फैसला कुन मैच साबित हो सकता है. बिल्कुल सही बात की, फैसला कुन मैच है ये. मुजम्मिल भाई थोड़ा सा वो तो एक आपकी नज़म आज नजर गुजरी फलस्तीन के लिए, वो है जहन में, याद है? जी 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 जी. तो जरा वो निकाले ना आप. शुएब भाई 3 स्पिनर्स के साथ जा सकते हैं? नो कमेंट्स. अच्छा, गजल सुन लेते आपने अभी हालांकि गजल पहले ये सुना चुके हैं आज के प्रोग्राम में. नहीं, अच्छा, कल तो इन्होंने परसों तो इन्होंने कहा था कि म्यूजिक चल रहा है, कोई म्यूजिक बैटिंग में. अच्छा, वो नहीं, आपने शायरी की बात की थी, उन्होंने कहा म्यूजिक चल रहा है, तो वो उन्होंने कहा था वो हल्की फुल्की शायरी मौसीकी. जब प्रोग्राम में आया हूँ ना तो मैंने आज आते ही बोला, फिर मैंने इसकी गजल देखी. हल्की फुल्की मौसीकी नहीं, आपके लफ्ज बोलो या अपने बोलो? नहीं, मैं पूछा क्या हल्का फुल्का आप कह रहे थे ना. मैंने आते ही ये बोला कि मैंने विराट कोहली की गजल आज फिर देखी. अच्छा, और एंजॉय करा. हाँ, गजल अब आप चले उनकी फाइनल शॉट मारने के चक्कर के अंदर वो बेचारा जो है वो, मतलब क्या है, जैसे आप ट्रिकी मकसद है कि ऐसी पिच के जो कैसा भी बिहेव कर सकती है, जो नहीं भाई इसमें रीडिंग या पिच के मुतालिक, उसके स्टैट्स के मुतालिक होता है. ऐसा नहीं होता तो पिच या तो शायद देखिए बहुत हाई स्कोरिंग मैचेस नहीं हुए वहां पे. हाँ, एक ये चीज है, तो इसका मकसद है कि बॉलर्स फ्रेंडली पिच होगी. नहीं, इसका मतलब ये है कि लो स्कोरिंग पिच, हाई स्कोरिंग रन नहीं हुए ना वहाँ, तो इसका मतलब लो स्कोरिंग मैच होगा. ठीक है. आइए जरा नहीं तो मैं बता तो दूं, मैं मैच यार, हम कोई शायरी के लिए नहीं, 1-2 मिनट टाइम दे दो, फिर उसके बाद हमास और फलस्तीन के लिए तो आपके दिल में दर्द होगा. मेरे लिए एक आम, मतलब मुसलमान के लिए दर्द क्या. अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ जैसी भी पिच है, जो भी है, पाकिस्तान से वनडे में आज तक वो नहीं जीता अफगानिस्तान. ठीक है, जैसी भी पिच है, ये एक साइकोलॉजिकल एडवांटेज है. साइकोलॉजी क्या, हम है ही उनसे बेटर. बहुत बेहतर है जी. मुजम्मिल भाई जरा आज वाकई में ये जरा सुनने वाली है फलस्तीन के लोगों से इज़हार यकजहती. जी जी, एक छोटी सी चंद शेर हैं फ़लस्तीन के ऊपर, क्योंकि इस वक्त जो हालात हैं फ़लस्तीन के और इसराइल की जो बर्बरियत है उसके ऊपर हर मुसलमान का दिल ज़ख्मी है. तो चंद शेर उसके सिलसिले के अंदर हैं. बहुत शुक्रिया आपने मुझे मौका दिया नसीम भाई. प्लीज मैं खास तौर पे आज आपको बुलवाया भी था, मैं कि जरूर सुनाइएगा. बहुत शुक्रिया आपका. अर्ज़ किया है कि
مرتے ہوئے بچوں کی حمایت تو کروں گا، مرتے ہوئے بچوں کی حمایت تو کروں گا، بدبخت یہودی سے بغاوت تو کروں گا۔ مانا ہے کہ کمزور سا ایمان ہے میرا، مانا ہے کہ کمزور سا ایمان ہے میرا، جتنا بھی ہے میں اتنی شجاعت تو کروں گا۔ دنیا میں فلسطین سے ڈرتا ہے منافق، دنیا میں فلسطین سے ڈرتا ہے منافق، لازم ہے کہ میں ان کی اعانت تو کروں گا۔ دنیاوی مفادات ہی منظور نظر ہیں، دنیاوی مفادات ہی منظور نظر ہیں، بے غیرتی کی خود سے شکایت تو کروں گا۔ یہ چیتھڑے بچوں کے بھی دیکھے نہیں جاتے، یہ چیتھڑے بچوں کے بھی دیکھے نہیں جاتے، شرمندہ ہوں میں خود سے ندامت تو کروں گا۔ ہتھیار تیرے گھر پہ منافق ہی پڑے ہیں، ہتھیار تیرے گھر پہ منافق ہی پڑے ہیں، اپنوں پہ یہ اٹھتے ہیں شکایت تو کروں گا۔ ایک روز یوں جاگے گا میرا شوق شہادت، ایک روز یوں جاگے گا میرا شوق شہادت، میں خون بہانے کی بھی عادت تو کروں گا۔ بھیجوں گا بڑے شوق سے آلات حرب بھی، بھیجوں گا بڑے شوق سے آلات حرب بھی، میں اہل فلسطین کی نصرت بھی کروں گا۔ خوبصورت مزمل بھائی، ماشاء اللہ۔ اور ہم سب سبحان اللہ پروگرام میں لوگوں کو پتہ بھی چلے تو کم از کم اس سے شعیب بھائی کو تھوڑا کنٹرول رہنے میں بھی مدد ملے گی۔ دیکھیں کیسے کام اینڈ کول ہو گئے نظم سننے کے بعد، بہت اعلیٰ لکھا جی، کمال میں لکھا۔ ریئلٹی پہ بات کرتا ہوں، اور تم جو کرتے ہو تم کل انہوں نے کیا بولا تھا، میں آپ سے سیکھوں گا، رائٹ؟ ایسا ہی ہوا تھا۔ میں نے کوشش تو کرتے، میں انہوں نے بتایا تھا میں کوشش کرتا ہوں، حالانکہ جا کے صرف ان کے میں نے کیا بولا، میں نے اور آپ نے کہ انڈیا جیتے گا، جاتے جاتے خود پنگا لے گا، کہنے نہیں نیوزی لینڈ جیتے گا۔ اچھا چلے شعیب بھائی ذرا تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ کل ایک بڑی امپورٹنٹ تقریب ہوئی تھی کراچی کے KCCA اسٹیڈیم میں، جہاں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی اپنی اکیڈمی عمر ایسوسیٹس کرکٹ اکیڈمی کا کی سافٹ لانچ کی گئی، جہاں پہ ندیم عمر صاحب چیئرمین کوئٹہ گلیڈیٹرز اس وقت مہمان خصوصی تھے، اور بڑی پروقار تقریب ہوئی تھی جس میں معین خان صاحب بھی شریک ہوئے، جس میں جو ہے ان کے ساتھ ساتھ عمر گل نے حصہ لیا، کئی کرکٹرز، کئی ڈفرینٹ شعبہ جات کی جو ہے وہ شخصیات اس تقریب میں موجود تھیں۔ اور خاص طور پہ اگر ہم بات کرتے ہیں ندیم عمر صاحب کی جو خدمات پچھلے 35 سال سے رہی ہیں کرکٹ میں، ان کی اکیڈمی کی لانچنگ ہونا ایک بڑا زبردست قسم کا ایک سلسلہ ہے، جو سلسلہ 35 سال سے چل رہا ہے۔ اور اظہر حمید صاحب کو جو CEO کوئٹہ گلیڈیٹرز ہیں، ان کو بہت کریڈٹ جائے گا جو اس سلسلے میں انہوں نے ایفرٹ کیا۔ ان کے ساتھ عامر حمید صاحب، بڑی زبردست ایک ٹیم بنی جنہوں نے یہ کام کر کے دکھایا۔ ندیم بھائی کی ٹیم ویسی ماشاءاللہ زبردست قسم کی ہے، چاہے وہ ہر جگہ پر آپ دیکھیں، لیکن یہ ایک بہت بڑی جو ہے ایک نئی اچیومنٹ۔ آپ تو پارٹنر ہیں مزمل بھائی ٹیکسنات لینوو، یہ جو ایک کچھ آپ کو اسے اسپانسر بھی تقویت ملتی ہے؟ جی دیکھیں، ندیم عمر بھائی کا نام کراچی کی کرکٹ کے لیے کوئی نیا نہیں ہے۔ انہوں نے جتنی خدمات کراچی کی کرکٹ کی ہیں اور پورے پاکستان کی کرکٹ کی ہیں، یہ ایک بڑا خوش آئند اقدام ہے ان کی اس اکیڈمی کا کھلنا۔ دیر آیت درست آیت، شاید ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے اکیڈمی بہت پہلے کھول دینی چاہیے تھی، کیونکہ ان کے جیسی لیجنڈ شخصیت کا جو ان کے پاس جو نالج ہے کرکٹ کی اور ان کی جو کرکٹ کے ساتھ محبت ہے، اس کو نیکسٹ جنریشن تک ٹرانسفر ہونا چاہیے۔ جہاں تک بات ہے ان کی کوئٹہ گلیڈیٹرز ایز اے پارٹنر ٹیکسرات اور لینوو، ان کے ساتھ منسلک ہو کے ہمیشہ فخر محسوس کرتا ہے۔ ہم سے بہت سارے لوگوں نے پوچھا کہ وائی کوئٹہ گلیڈیٹرز، تو میں نے ان کو بڑا سمپل جواب دیا، فار اس لینوو ٹیکسرات یا MNP کی اگر آپ بات کریں تو ہمارے لیے جس جگہ کے اوپر ندیم عمر بھائی کھڑے ہوں گے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، وہ جس بھی
پلیٹ فارم پہ ہوں گے ہماری مدد اور ہماری سپورٹ ان کے ساتھ رہے گی. ان کی شخصیت اتنی زبردست ہے اور اتنی ہمبل پرسنالٹی کے وہ مالک ہیں, اور کرکٹ کے لیے ان کی جو خدمات ہیں وہ کراچی نہ تو کبھی فراموش کر سکتا ہے اور نہ ہی ان کی خدمات کو ہم جھٹلا سکتے ہیں. تو یہ اکیڈمی کا کھلنا ہمارے لیے بہت ہی تقویت کی بات ہے, کیونکہ اگر آپ باقی جو پلیٹ فارمز دیکھیں چاہے کراچی کی ٹیموں یا دوسری ٹیموں, یہ اکیڈمی بھی جو ہے وہ کوئی چارج نہیں ہے بالکل اس کا طریقے سے, عمر ایسوسیٹس کرکٹ اکیڈمی. تو یہ کیا شعیب بھائی ویسے گڈ وہی ابھی ندیم عمر صاحب کے متعلق اتنی باتیں تو بولی ہیں ویسے بڑی زبردست. تو پھر کل کے میچ کے بارے میں بتا دیں. پاکستان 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 زندہ باد. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ راشد بھائی, مزمل بھائی, تھینک یو ویری مچ, اینڈ شعیب بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. تو پھر آج کے پروگرام میں اتنا ہی. بہت امپورٹنٹ میچ ہے. گڈ لک, گرین شرٹس, اللہ نگہبان.